अगर नमाज पढ़ने वाले शख्स को इल्म हो जाए कि किन किन रहमतों ने उसे घेरा हुआ है तो वो कभी सजदे से सर ना उठाए। सब्र की दो सूरतें हैं, जो तुम्हें पसंद ना हो उसे बर्दाश्त किया जाए और जो पसंद हो उसका इंतज़ार किया जाए। किसी के बुरा कहने से ना इंसान बुरा हो जाता है और ना किसी के अच्छा कहने से इंसान बेहतर होता है। हर शख्स का अपना ज़र्फ होता है जो वो दिखाता है। लोग तुम्हारा जितना मर्जी दिल दुखाएं, लेकिन एक बात याद रखो कि जब अल्लाह के बंदे तुम्हें तोड़ते हैं तो उनका तोड़ना तुम्हें अल्लाह से जोड़ता है। उस इंसान पर ताजुब ही किया जा सकता है जिसमें बुराइयां हो, लेकिन जब उसे बताया जाए तो वो नाराज हो जाए। किसी शख्स का दिल इतना ना दुखाओ कि वो अल्लाह के सामने तुम्हारा नाम लेकर रो पड़े, क्योंकि टूटे हुए दिलों से निकली हुई आह आसमान के अर्श तक जाती है। किसी को माफ कर देना आपकी ताकत है, क्योंकि जुर्म इंसान को गुलाम बना देता है। जब कोई औरत तुम्हारे सामने रो पड़े तो तुम्हारी मर्दानगी का तकाजा ये है कि तुम उस बात को वहीं पर खत्म कर दो। सच पे कायम रहने वाले और हर हालत में हक का साथ देने वाले जिंदगी में कभी नाकाम नहीं हो सकते। अगर तुम उस वक्त मुस्कुरा सकते हो जब तुम टूट चुके हो तो यकीन जानो कि दुनिया के सबसे बेहतरीन और ताकतवर इंसान हो। वो शख्स खुशकिस्मत है जिसके लिए कोई रोए, लेकिन वो शख्स बदकिस्मत है जिसकी वजह से कोई रोए। जिंदगी में कदर चाहते हो तो वक्त की कदर करना सीखो, क्योंकि अगर एक बार वक्त हाथ से निकल गया तो पूरी जिंदगी पछताओगे। मर्द औरतों पर मर मिटते रहते हैं, लेकिन खुशकिस्मत है वो मर्द जिस पर औरत मर मिटे। जब तुम किसी शख्स को अकेला देख लो तो समझ जाओ कि वो एक अच्छा इंसान है, क्योंकि भीड़ हमेशा मुनाफिक लोगों के साथ होती है। वो शख्स सबसे बड़ा मुनाफिक है जो तुम्हारे सामने तुम्हारी तारीफ करे, लेकिन तुम्हारी पीठ पीछे तुम्हारी इज्जत की धज्जियां उड़ा दे। सिर्फ पैसे का होना रिज्क नहीं है, नेक औलाद, अच्छा इखलाक और बेहतरीन दोस्त भी रिज्क में शामिल है। मुश्किलात हमेशा बेहतरीन लोगों के हिस्से में आती हैं, क्योंकि वो उसको बेहतर तरीके से अंजाम देने की सलाहियत रखते हैं। तेज जुबानी एक ऐसा आला है जो इस्तेमाल से घिसकर और भी तेज हो जाता है। चार खूबियां इंसान को बाकमाल बना देती हैं: ठंडा दिमाग, मीठी जुबान, नरम दिल और चेहरे पर मुस्कुराहट। अगर तुम किसी के साथ भलाई करो और तुम्हें उसका बदला बुराई की सूरत में मिले तो समझ लो कि तुम्हारी नेकी कबूल हो गई है। लोहे का कुल्हाड़ा लकड़ी का एक छिलका तक नहीं उतार सकता जब तक उसके साथ खुद लकड़ी का दस्ता ना हो। हमेशा खुश रहा करें, क्योंकि ये बेहतरीन इंतकाम है उन लोगों से जो आपको उदास देखना चाहते हैं। जिसको इल्म हो जाए कि अल्लाह बड़े गौर से सुनता है तो फिर वो अपनी कहानी किसी और को नहीं सुनाता। पानी हद से बढ़ जाए तो तूफान बन जाता है, इंसान हद से बढ़ जाए तो शैतान बन जाता है। मर्द की सबसे बड़ी बदसूरती उसकी खाली जेब है। लोगों पर एक जमाना ऐसा आएगा कि रुपए के बगैर कोई चीज काम ना देगी। जो तुम्हारा गुस्सा बर्दाश्त कर ले और साबित कदम रहे तो वो तुम्हारा सच्चा दोस्त है। दुनिया में दो तरह के लोग पाए जाते हैं:
پہلے وہ جو برے وقت میں بدل جاتے ہیں اور دوسرے وہ جو برے وقت کو ہی بدل دیتے ہیں۔ غریبوں کی ہائے اور فارغ لوگوں کی رائے کبھی نہیں لینی چاہیے۔ انسان 5 چیزوں سے ہمیشہ غریب اور ناکام ہی رہتا ہے: جہالت، لالچ، حسد، ناشکری اور سستی۔ الحمدللہ کہنے کی عادت ڈال لیں، اللہ شکر گزاروں کو بہت پسند کرتا ہے۔ کسی دوسرے کے گرنے پر خوشی مت کیا کریں، کیا معلوم کہ کل کو تمہارے ساتھ کیا ہوگا۔ کامیابی کا دار و مدار اپنی محنت یا دوسروں کی جہالت پر ہوتا ہے۔ خاموشی اظہار نفرت کا سب سے بہترین طریقہ ہے۔ اگر رشتوں کی جڑیں مضبوط ہوں تو فاصلوں سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جو شخص صرف عقل مند ہے وہ قابل رحم حالت میں زندگی بسر کرتا ہے۔ زندگی میں سیکھنا بہت ضروری ہے، چاہے وہ کسی کی غلطی سے سیکھیں یا اپنی غلطی سے۔ دلائل جتنے کمزور ہوں گے الفاظ اتنے ہی سخت ہوں گے۔ اخلاق کبھی نہیں ہارتا اور تکبر کبھی نہیں جیت پاتا۔ موت کا تعلق جسم سے نہیں بلکہ احساس سے ہوتا ہے۔ جانتے ہو سکون کیا ہے؟ اپنے رب سے اکیلے میں بیٹھ کر گفتگو کرنا۔ دشمن کی پسندیدہ چال دوستوں کو ایک دوسرے کے خلاف کرنا ہے۔ درخت سے گرنے والا کوئی پتا بھی ایسا نہیں جس کا علم اللہ کو نہ ہو۔ رشتے کمزور ہونے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم رشتے نبھاتے کم اور آزماتے زیادہ ہیں۔ اگر عیاشی کو ابتدا میں نہ روکا جائے تو وہ آہستہ آہستہ ضرورت بن جاتی ہے۔ برے ارادے سے بھی اگر جھوٹ بولا جائے تو وہ ہر قسم کے جھوٹ پر شفقت لے جاتا ہے۔ وکیل ایک ایسا تعلیم یافتہ انسان ہوتا ہے جو آپ کی جائیداد آپ کے دشمنوں سے بچا کر خود رکھ لیتا ہے۔ رشتے ایک دوسرے کا خیال رکھنے کے لیے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کا استعمال کرنے کے لیے نہیں۔ 4 آدمیوں سے ہمیشہ بچ کر رہیں کیونکہ یہ سانپ سے بھی زیادہ خطرناک ہوتے ہیں۔ ایسا انسان جو آپ کا دوست ہو اور پیٹھ پیچھے آپ کے خلاف چالیں چلتا ہو، وہ دوست کی شکل میں ایک سانپ کی مانند ہے جو آپ کو کسی وقت بھی ڈس سکتا ہے۔ ہمیشہ لالچی انسان سے دور رہیں، چاہے آپ کا دوست ہو یا آپ کا رشتہ دار، کیونکہ لالچ ایک بری بلا ہے۔ جو انسان لالچ میں پڑ سکتا ہے وہ رشتوں کی پہچان کو بھول جاتا ہے۔ وہ آپ کو نقصان پہنچانے کے لیے کسی بھی حد تک گر سکتا ہے، اس لیے لالچی انسان سے دور رہیں۔ ایسا انسان جو ہر وقت آپ کے کام میں مداخلت کرتا ہو اور آپ کو آگے بڑھنے سے روکتا ہو، ایسے انسان سے بھی دور رہیں کیونکہ وہ آپ کو ترقی کرتا ہوا نہیں دیکھ پاتا، اس لیے آپ کے ہر کام میں مداخلت کرتا ہے اور آپ کو کسی اور کام میں لگانے کی کوشش کرتا ہے۔